अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर गर्म है। मैं हूं सोनिया अदनान और हमेशा की तरह मेरे साथ मौजूद हैं एहतशामुल हक। नाज़रीन, इमरान खान साहब की गिरफ्तारी के बाद कल से आज तक जो जो मनाजिर हमने देखे, जो कुछ भी होता रहा, पीटीआई कारकुनान की तोड़ फोड़, तनसीबात पर हमले, फौज मुखालिफ कार्रवाइयों के बाद आज हमने देखा कि पाक फौज की जानिब से वाज़ेह और दो टोक मौक़िफ़ सामने आ गया है, जिसके मुताबिक तमाम शरपसंद अनासिर अब नताइज के खुद जिम्मेदार होंगे। ISPR के मुताबिक 9 मई का दिन एक स्याह बाब की तरह याद रखा जाएगा। ISPR की जानिब से ये कहा गया कि इमरान खान साहब की जो गिरफ्तारी थी वो कानून के मुताबिक उन्हें हिरासत में लिया गया, लेकिन इस गिरफ्तारी के बाद एक मुनज़्ज़म तरीके से आर्मी इमलाक और तनसीबात पर हमले करवाए गए, फौज मुखालिफ नारेबाजी करवाई गई। जो सहूलतकार, मंसूबा साज, सियासी बुलवाई इन कार्रवाइयों में मुलव्विस हैं, उनकी शिनाख्त कर ली गई है और उनके खिलाफ पाक फौज की जानिब से कहा गया है कि सख्त कार्रवाई जो है वो अमल में लाई जाएगी। मज़मूम मंसूबा बंदी के तहत ये तमाम तर सूरत हाल पैदा की गई है। ये घिनौनी कोशिश की गई है कि आर्मी अपना फौरी रद्द अमल दे, जिसको अपने मज़मूम सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया जा सके। बहरहाल एक वाज़े और जो है दो टोक मौक़िफ़ ISPR की जानिब से सामने आया है, जो कि एक्सपेक्टेड भी था, क्योंकि शायद तारीख़ में पहली बार नाज़रीन हमने ये देखा है कि आर्मी की तनसीबात पर या ओवरऑल कौमी इदारों पर जो हमले हैं इस अंदाज में वो दहशत गर्दों की जानिब से तो किए गए, लेकिन किसी सियासी जमात की जानिब से ये तमाम तर सूरत हाल हमें नज़र नहीं आई। अब इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे, क्योंकि वाज़े तौर पर ISPR की जानिब से कहा गया है कि एक सियासी जमात की जानिब से सियासी जमात का लबादा उड़कर ये सब कुछ किया गया है। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए किस कदर मजीद मुश्किलात पैदा करेगा, इस पर जरा आज तफसील से बात करेंगे नाज़रीन। इसके साथ साथ इमरान खान साहब पर आज तोशा खाना केस में फर्दे जुर्म आयद कर दी गई है। अब देखना यह कि इस पर आगे सूरत हाल क्या बनती है। इमरान खान साहब की गैर मौजूदगी में आगे सूरत हाल क्या होगी, पार्टी पर क्या गिरफ्त मजबूत होगी नहीं होगी, इमरान खान की मुश्किलात में क्या मजीद इजाफा होगा। बहरहाल बहुत सारे दीगर मामलात भी हैं, क्योंकि टॉप लीडरशिप जो है ऑलमोस्ट वो गिरफ्तार हो चुकी है। वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी साहब, असद उमर साहब को आज गिरफ्तार कर लिया गया है। सारी सूरत हाल पर तफसील से बात करेंगे और बात करने के लिए हमें माहिर कानून अली बुखारी साहब, जो कि वकील भी रह चुके हैं साहब के, वो स्टूडियोज में ज्वाइन करेंगे। लेकिन एहतशाम साहब, आगाज आपसे करते हैं। सर, आज जिस अंदाज में ISPR की जानिब से रद्द अमल सामने आया, जो आई थिंक एक्सपेक्टेड भी था, क्योंकि हर तरह की जो रेड लाइन थी वो क्रॉस की गई। कल जिस अंदाज में जो मनाजिर हमने कोर कमांडर हाउस के सामने देखे, ओवरऑल जिस अंदाज में इस एहतजाज के अंदर फौज के खिलाफ नारेबाजी की गई, कैसे देखते हैं ये अपने लिए मुश्किलात मजीद खुद पैदा कर रहे हैं? सोनिया, कल और आज का अगर आप फ़र्क देखें और इसका डिटेल इसमें आप जाएं तो आपको पता चलेगा कि कल एक इमरान खान साहब की गिरफ्तारी के बाद एक बहुत बड़ी पब्लिक ओपिनियन जो है ना, लिखने वाले, बोलने वाले, उसके बाद माहिर कानून, इसी तरह से हर शोबा ज़िंदगी के लोगों ने इसको कंडेम किया और लोगों ने कहा कि ये इवन आप देख लें कि बाहर से रिएक्शन आया, इंटरनेशनल लेवल पे रिएक्शन आया। बिल्कुल है। अभी देखें कि कल उन्होंने ट्वीट किया यहाँ पे जनरल एम्बेसडर इस्लामाबाद में कि ये गलत हुआ, नहीं होना चाहिए। फिर आप देखें एंथनी ब्लिंकन जो फॉरेन मिनिस्टर हैं, मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं इनके अमेरिका के, उनकी तरफ से रिएक्शन आया, सबकी तरफ से। देखिए, सवाल ये कि सोनिया, कल के बाद सूरत हाल अब तब्दील हो जाएगी और मुझे लगता है ज़ाती तौर पे अगर इंडिपेंडेंट तजिया मुझसे मांगे तो ये जिसको कहते हैं बाजी पलट देगा। अच्छा। आज ISPR का स्टेटमेंट आना और आज सारा दिन जो कुछ होता रहा सोनिया, देखें पाकिस्तान की तारीख़ में आप मुझे बताएं इस तरह का घेराव, जलाओ, लूट मार, कानून को अपने हाथ में लेना और एक सियासी पार्टी के लोग सब कुछ करते रहे और एज़ वी स्पीक कोई उनकी तरफ से, लीडरशिप की तरफ से ये नहीं कहा गया कि ये काम मत करें। काश इमरान खान साहब ये कह देते, खाली जिसको कहते हैं दिखाने के लिए भी कह देते तो मेरा ख्याल है उनके लिए आसानी पैदा हो सकती थी। अब सूरत हाल जो जा रही सोनिया, देखें जो लाहौर में हुआ, आई ओपनर लाहौर में है, कोर कमांडर के घर में घुस के जाके आपने उनके बेडरूम तक कोई चीज़ नहीं छोड़ी और जनाब स्ट्रॉबेरी उठा के, पानी की बोतलें और उसके बाद मशरूबात, और फिर उसके बाद जो पढ़ी लिखी ख़वातीन है PTI की, बड़ी शर्मनाक बात है सोनिया, वो वीडियो बनाती रही हैं उनकी और कहा कि सब कुछ ठीक हुआ, लेकिन ये ठीक नहीं हुआ सोनिया। अब मेरा ख्याल है लॉ अपना रास्ता अख्तियार करेगा। और ये जो हमले की बात है, इस हवाले से एक वीडियो भी मुबैना तौर पर, ऑडियो बल्कि गर्दिश कर रही है। वो ऑडियो क्या है? PTI के सीनियर रहनुमा एजाज चौधरी साहब और उनके बेटे अली चौधरी साहब इस हवाले से गुफ्तगू कर रहे हैं, जिसको ज़ाहिर है एक मुनज़्ज़म प्लानिंग या साजिश कहा जा सकता है। सुनिएगा जरा इस ऑडियो को।
यहाँ गोलियां चली? हाँ जी, फायरिंग हुई है। पहले तो हवाई फायरिंग हुई है कोई 4-5 मिनट, फिर सुना है कोई एक आध उन्होंने बस्ट मारा है, 3 लोगों को गोलियां लगी। अच्छा, वो तो मानेंगे तो नहीं ना कि भाई हमने चलाई है। नहीं, लेकिन मिथ तो खत्म हो गई ना जो एक थी। उनका घर रैंसैक कर दिया, कोई गमले से लेके घर की कोई चीज बाकी नहीं बची, बिल्कुल उसको तबाह कर दिया, उड़ा दिया सारा। चलो ठीक। ये बड़े सीनियर रहनुमा हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, और ऑडियो में वाज़ेह तौर पर सुनाई दिया जा रहा है कि मानेंगे नहीं एहतशाम साहब की गोलियां हमने चलाई है, क्योंकि उन्होंने डिनाई किया। और जिसको कहते हैं जिस अंदाज से उन्होंने मतलब इसको अप्रूव भी उस तरह नहीं किया, उन्होंने किया जिस तरह आजाद चौधरी कह रहे हैं, लेकिन उनके साहबजादे ने तो इंतहा कर दी है, कह के जी मिथ टूट गई है। भाई आप अपने मुल्क की रियासत की फ़ौज के बारे में इस तरह की बात करें, और वहाँ से आपने देखा एक डंडा नहीं चला। अब ये उनकी क्या थी, बहुत सारे लोगों का ख्याल है वो नहीं चाहते थे कि वायलेंस होगा, तशद्दुद होगा, गोली चलाएं, वरना कोर कमांडर के घर में इस तरह कुछ कभी को सोच सकता है बंदा? बिल्कुल। देखिए सोनिया, ये बहुत ही काबिल मज़म्मत बात है, इससे ज़्यादा काबिल मज़म्मत नहीं बात हो सकती। और बाकी जो मैं आपको बता रहा हूँ कि जिस तरीके से इत्तलात आ रही हैं, अब ये सारे लोग पकड़े जाएंगे। अभी वो चला गया कि जब लोग कहते थे जी मैन मॉल में अदालत में बच जाते थे, अब तो आप नादरा का रिकॉर्ड निकलेगा, आपके बाप दादा से आगे तक भी लोग जो है ना निकाल के लेके आएंगे। लिहाजा मेरा ख्याल है ये जो सियासी तौर पे पीटीआई को आज नुकसान हुआ, और बहुत बड़ा माइलेज पीडीएम को मिलेगा आज। अच्छा। और फिर ये जो लोग बात कर रहे थे बड़ी ज़्यादा, भाई ठीक है, रियासती अदारे पाकिस्तान की तारीख में तजावज़ करते ने अपने अख्तियारात से, लेकिन आज के बाद जो होगा सारी की सारी हमदर्दियाँ उनके खाते में जाएंगी, उनके पास चली जाएंगी, और सारी की सारी मज़म्मतें आपके पास आएंगी। और मैं आपको बता दूं सोनिया, अभी आप जिस तरह अभी आपने बताया, सवाए सिंध के पूरे मुल्क में 245 के तहत फ़ौज को बुला लिया गया। देखिए कोई मजाक है, जो बंदा उठता है, चलें आपको बहुत गुस्सा है, आपने सरकारी में आपको नुकसान पहुँचाया, अब मुझे बताएं एक बंदा साइकिल पर जा रहा है, एक मोटरसाइकिल पे जा रहा है, रक्शे पे जा रहा है, गाड़ी पे जा रहा है, उसकी गाड़ी आप तोड़ें। इवन आपने देखा पेशावर में क्या हुआ, वो अपना ईदी फाउंडेशन वालों की जो है ना वो गाड़ी जा रही है, उसमें एक मरीज़ बैठा हुआ, पता नहीं किस हालत में, मरीज़ को उतार के आपने आग लगा दी। रेडियो पाकिस्तान की बिल्डिंग पे आप जिसको कहते हैं उसको आग लगा दी। पूरे मुल्क में जो किया सोनिया, इसका फ़ायदा किसको हुआ? इसका फ़ायदा पाकिस्तान के दुश्मनों को हुआ। और पाकिस्तान के दुश्मन जो पाकिस्तान में है या पाकिस्तान से बाहर है उनका। और पूरा प्रोपेगेंडा स्टार्ट हो गया है। और आईएसपीआर ने भी एहतशाम साहब अपने बयान में कहा है कि जो काम मुल्क के अबदी दुश्मन 75 साल में नहीं कर सके, वो इक़्तिदार की हवस में मुब्तला एक सियासी जमात ने कर दिखाया। पूरी दुनिया का मीडिया उठाकर देख लें, खासकर इंडिया के अंदर जो प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, सर क्या मैसेज जाएगा? सोने इंडिया को तो आप छोड़ें, वो तो हमारे दुश्मन हैं, वो तो करेंगे। सोनिया आप मुझे बताएं कि इस सारे मामले में जो तालिबान है, जो दहशतगर्द हैं, वो क्या कहेंगे? वो कहेंगे जी ठीक है, यही काम तो आपकी बाकायदा एक रजिस्टर्ड सियासी पार्टी कर रही है, हमें तो आपने कलअदम करार दे दिया ना, तो आप उनका मुकाबला कैसे करेंगे? तो मेरा ख्याल है ये सारी दुनिया को एक वो मैसेज गया है जिसका पाकिस्तान का इमेज बड़ा ख़राब हुआ, हमारा पाकिस्तान का बैरूनी दुनिया में हमारा इमेज बड़ा ख़राब हुआ। लोग ये कह रहे हैं कि वो मुल्क जो बिल्कुल दहाने पे है डिफ़ॉल्ट के, जो आपने देखा फिच की रिपोर्ट आई, फिर बूडीज इंटरनेशनल की कल रिपोर्ट आई, आज बाई द वे $5 बढ़ गया है। सोनिया स्टॉक मार्केट कल आज फिर क्रैश हुई है, कल भी। अब मुझे बताइए ना, हालात में लोग वे फॉरवर्ड तलाश कर रहे हैं। आम आदमी को खाने के लिए कुछ मिल रहा है, 20 किलो थैले आटे की कीमत 3400 रुपये की हो चुकी है। इस सारे मामले को देखना चाहिए था कि मिल बैठ के कैसे हल करें। देखिए अफसोसनाक बात है सोनिया के मुज़ाकरात कामयाब बड़ी हद तक हो गए थे। तो 3 चीज़ों पे आपने देखा कि इत्तफाक हो गया कि जी एक मुल्क में एक वक्त में पूरे मुल्क में इलेक्शन होंगे, इलेक्शन के रिजल्ट को तस्लीम किया जाएगा, एक केयर टेकर सेटअप होगा। एक ही बात रह गई थी ना कि जी इलेक्शन की डेट कब देनी है। तो ठीक है, ये बात मेरा ख्याल है यहाँ पे मैं कहूँगा कि पीडीएम के लोगों को कंसीड करना चाहिए था, ये गिव एंड टेक कर लेते। लेकिन क्या इसका जवाब यही है कि इमरान खान साहब को जो गिरफ्तार किया गया? मैं कहता हूँ सोनिया, ये बदकिस्मती से 1935 का क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है वो जिसको हमने तब्दील नहीं किया। फिर नैब लॉ है, उसमें हमने तब्दीलियाँ अब की हैं। भाई द वे नैब लॉ में जो अब तब्दीली है उसमें से सारा जहर निकल गया है। इमरान खान साहब, मेरा नहीं ख्याल कि इसमें इतना बड़ा इनके लिए कोई मसाइल मुश्किलात होंगे। सुप्रीम कोर्ट ने भी नोटिस लिया हुआ है। लेकिन आज की जो सारा दिन हुआ है सोनिया, और जो कल सारा दिन हुआ है, उसके बाद से मैं समझता हूँ कि सियासी तौर पे जितना नुकसान पीटीआई को हुआ, उनकी क़यादत को हुआ है। लोग आप देख लें, कल अखबारात पढ़िएगा, लोगों के तसरात दीजिएगा, तो मेरा ख्याल है ये बहुत दिनों तक ये जिसको कहते हैं उस असर से बाहर निकले जो कंडमनेशन के खिलाफ हो रही है। ठीक है, माहिर कानून और इमरान खान साहब वकील भी हैं, अली बुखारी साहब हम स्टूडियोज में ज्वाइन कर चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, बहुत बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। सबसे पहले तो सर इमरान खान साहब की गिरफ्तारी ठीक थी,
ٹھیک نہیں تھی یہ تو الگ بحث ہے، لیکن جس انداز میں کل سے لے کر آج تک جو کچھ بھی ہوتا رہا پی ٹی آئی کے کارکنان کی جانب سے، پھر ہم نے دیکھا سینئر لیڈرشپ کی جانب سے کچھ مبینہ آڈیوز منظر عام پر آئی ہیں جس میں واضح طور پر نظر آ رہا ہے کہ سب کچھ لیڈرشپ کی ایما پر ہوا۔ آج اس پر آئی ایس پی آر کا بڑا سخت رد عمل آیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ جو کام ملک کی ابدی دشمن 75 سال میں نہ کر سکے وہ ایک سیاسی جماعت نے سیاسی لبادہ اوڑھ کر دکھایا۔ سر لاہور میں کور کمانڈر ہاؤس پر حملے، جس انداز میں احتجاج کے اندر جو نعرے بازی کی گئی پاک فوج کے اندر، کسی صورت سر جسٹیفائیڈ ہے؟ دیکھیں جی، کسی بھی طرح جو ہے وہ کسی بھی ادارے کا، خالی پاک فوج نہیں، پاکستان کا کوئی بھی ادارہ ہے تو اس کی تجلیل کرنا کسی بھی طرح جسٹیفائیڈ نہیں ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے بڑی کلیئرلی، کیونکہ ہم پاکستانی ہیں اور وی آر بورن پاکستانی، پاکستان رنز ان آور بلڈ، اس میں کوئی دوسری تو رائے ہے ہی نہیں۔ نمبر 1، شخصیات کے حوالے سے اختلاف ہو سکتا ہے، پولیٹیکل آئیڈیالوجی سے اختلاف ہو سکتا ہے، پولیٹیکل پارٹی سے اختلاف ہو سکتا ہے، طریقہ کار سے اختلاف ہو سکتا ہے، تو یہ اس پہ تو یہ تو کوشچنیبل چیز ہی نہیں ہے کہ ہم پاکستانی ہیں اینڈ وی لو اور کنٹری اینڈ وی آر پراؤڈ پاکستانی۔ نمبر 1۔ نمبر 2 چیز آ گئی یہ جو ابھی آپ نے بات کی کہ پی ٹی آئی لیڈرشپ تو جیل میں ہے بھائی۔ اب بات یہ ہے کہ ایک ہجوم ہے، اس میں لوگ فالوورز بھی ہوتے ہیں، جب ان کو وے آؤٹ نہیں ہے تو کسی ایک دوسرے کے اوپر تو الزام نہیں پھینکا جا سکتا۔ رینڈم بے نظیر بھٹو شہید ہوئیں، پورا پاکستان جلا اگلا ہوا۔ مجھے نہیں پتا ہماری یاد سے پہلے ذوالفقار علی بھٹو کو جب ہینگ کیا تو اس کے بعد کیا ہوا، آئی ڈونٹ نو، آپ کو بہتر پتا ہے۔ اسی شام کو، میں آپ کی بات کاٹتا ہوں علی، اسی شام کو زرداری نے ان کو منع کر دیا تھا جی، کہ یہ مت کریں اور میں یہ پاکستان کھپے۔ دیکھیں نا، ایک انسٹنٹ ریئیکشن ہوا۔ لیڈرشپ کا کام ہوتا ہے روکنا۔ کاش ابھی تک آپ دیکھ لیں کتنے ٹائم ہو چکا ہے، کوئی اس طرف سے بیان نہیں آیا کہ یہ کام مت کریں۔ آج بھی یہ کام کر رہے ہیں، اسلام آباد میں آپ دیکھ لیں پولیس لائن پہ حملہ، اس کے بعد پھر آپ دیکھ لیں جو اس وقت سری نگر ہائی وے پہ ہو رہا ہے۔ دیکھیں اس میں تھوڑا سا میں آپ کو بتاؤں کہ کوئی لا اینڈ جسٹس کی بات کریں اور ایکولیٹی کی بات کریں، رول آف لا کی بات کریں۔ پولیس لائن میں میں صبح 8:30 بجے پہنچا، ہماری لیگل ٹیم گئی، خواجہ حارث صاحب تھے، گور صاحب تھے، ڈاکٹر بابر رحمان صاحب تھے، 4 گھنٹے ہم لوگ وہاں پولیس لائن کھڑے رہے، اور دھوپ میں، نہ میڈیا کو ایکسیس تھی نہ ہمیں ایکسیس تھی۔ یہ کوئی کسی سویلائز نیشن میں ایسے ہوا ہے؟ ٹھیک ہے آپ نے گرفتار کیا، میں گرفتاری کو اوبیسلی سپریم کورٹ میں چیلنج ہوگی وہ، اور ہونی بھی چاہیے، کیونکہ کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے اس گرفتاری کی۔ اور اس کے بعد جب خان صاحب نے خود کہا کہ گرفتار کر لو، ڈنڈے مارنے کی کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے، دیکھیں تو آپ پکچر کے سارے رنگ دیکھنے چاہیے نا آپ کو، تبھی ڈیسیجن ہوتا ہے۔ اس کے بعد سیکنڈ چیز یہ آ جاتی ہے، اس کے اندر بڑا کلیئر ایلیمنٹ ہے کہ آپ جب گرفتار ہو جاتے ہیں، ہم صبح گئے وہاں پر، 4 گھنٹے بعد جب ہمیں الٹیمیٹلی اندر لے جایا گیا تو شاہ نواز رانجھا واز دیئر، عطا طاہر واز دیئر ان دا کورٹ۔ آبجیکشن ہوا وہاں پر کہ ہماری تو کوئی لیڈرشپ نہیں ہے، صرف 3 وکیل ہم گئے اندر، 4 وکیل، اور پھر ان کو کورٹ نے باہر نکالا، کورٹ شفٹ کر دی پوری کی پوری ادھر پولیس لائن میں وداؤٹ کوئی، میں نے کہا جی ہمیں دکھا دیں، لیگل کوشچن کیا کہ آپ کے پاس سر کورٹ شفٹ کر دیا یہاں پر، فائن انف۔ اس کا ایک جو کورٹ کی اپنی پرمیشن ہوتی ہے، جو پریزائڈنگ آفیسر ہوتا ہے اس کا لیگلی باؤنڈ ہوتا ہے کہ وہ لکھ کے دے کہ جی ہاں میں ایگری کرتا ہوں اس سے، کوئی بھی نہیں دیا۔ آبجیکشنز وہاں پر ہم نے ریز کیے جو پریزائڈنگ آفیسر تھے ان کو کہ جی ہمارے آبجیکشن نوٹ ڈاؤن کریں، آپ یہ جو فرد جرم لگا رہے ہیں اس پہ یہ 4 آبجیکشن ہیں، ریفیوز۔ یہ ساری زیادتیاں تو میری آپ کے ہاتھ میں جاتی ہیں، میری بات سنیں، مطلب اس سے پولیٹیکل مائلیج ملے گا، جو نقصان ہو گیا اس کا کیا کریں گے؟ پولیٹیکلی مائلیج لینا علیحدہ بات ہے، اور قانون کی بالادستی ہونا علیحدہ بات ہے، سب کے لیے برابر ہے۔ قانون کی بالادستی اگر ان کی طرف سے نہیں آئے گی تو ظاہر ہے میں نے تو یہ آپ کو میں تو بتا رہا ہوں نا، فیکٹ جو میرے سامنے ہے، مجھے تو نہیں پتا لوگوں نے کیا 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 نہیں، ہم نے تو ٹی وی پہ آپ لوگوں سے سنا ہے، اور کوئی اس کو اپریشیٹ نہیں کر رہا، میرے سمیت آپ سمیت ہر بندہ ہم کو کنڈیمن کر رہے ہیں، اور جو پاکستان کا انسٹیٹیوشنز ہیں کوئی بھی ہیں، اور جو پاکستان کی املاک ہیں وہ آپ کی ہماری سب کی پراپرٹی ہے، اس لیے اس کو اسی طرح احتیاط کرنی چاہیے، خیال رکھنا چاہیے جس طرح ہم اپنی ذاتی پرسنل پراپرٹی کا کرتے ہیں، اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ لیکن میرا کہنے کا مقصد یہ ہے، آپ نہیں سمجھتے کہ اس سٹیج پہ آپ کی لیڈرشپ کی طرف سر لیڈرشپ جیل میں ہے، نہیں چلیں سیکنڈ اور تھرڈ میں کہہ رہا ہوں رائٹ ناؤ ایٹ دا مومنٹ، میں اپنے پروگرام میں آ رہا تھا تو مجھے کال آئی کہ فواد چودھری سٹنگ ان سپریم کورٹ باہر پولیس پکڑنے کھڑی۔ دیکھیں علی معذرت کے ساتھ تو پھر ایک سیکنڈ، لیڈر اگر اندر ہے تو پھر لوگوں کی بات ٹھیک ہے نا، راک سٹار ہے، یہ تو فین کلب ہے، اس کو تو وہ پھر آپ کیا چاہتے ہیں کہ مریم کی طرح یہ نیچے لگا دیتے یہ سٹنگ جسٹس ہے، یہ سٹنگ پریزائڈنگ آفیسر ہیں؟ میں کہہ رہا ہوں کہ آپ کے وائس پریزیڈنٹ جو آج گرفتار ان سے پہلے یہ کہہ دیتے، اسد عمر کہہ دیتے کہ بھی یہ کام مت کریں، کہہ سکتے تھے نا، نہیں کہا نا سر، آپ نے دیکھیں اسد عمر کو کہاں سے گرفتار کیا؟ ہائی کورٹ کے گیٹ سے، غلط کیا۔ اب باہر ہوگا بندہ تو کہہ رہا سبھاش چودھری کی طرف بیٹھا ہوا سپریم کورٹ میں، مطلب آپ ایک ایمپل اپرچونٹی تو دیں، ایسے تو نہیں ہوتا نا۔ واٹس ایپ ایک میسیج ہی کافی واٹس ایپ بند ہے سر، چلیں گراؤنڈ ریئلٹیز پہ آ جائیں، تھوڑی دیر کے بعد کھل بھی جاتا ہے۔ ایسے نہیں ہے سر، گراؤنڈ ریئلٹیز پہ آ جائیں، آپ
ایک ریٹیلیشن ہوتی ہے, کوئی بھی آپ کو اچھا لگے یا برا لگے, آپ کا من پسند ہو یا ناپسند ہو, ایک شخص کو اگر عوام پسند کرتی ہے تو اس پہ ریٹیلیشن آتی ہے. دنیا میں آئی, ڈونلڈ ٹرمپ ہار گیا تو وہاں کے لوگوں کو اندر کر دیا انہوں نے, جا کے وہ ہر جگہ گھس کے وہاں پر سینٹ میں بھی گھس کے باقی جگہ بھی 6 جنوری کبھی نہیں بھولے گا ان کو. موسٹ آپ کہہ لیں کہ جی سیولائزڈ نیشن کہتے ہیں وہ اپنے آپ کو, ایسے نہیں ہوتا سر. یہ جو پہلے آپ نے بات کی یہ پولیٹیکل ایشو تھا, پولیٹیکل پی ڈی ایم گورنمنٹ میں بیٹھی ہوئی تھی, گورنمنٹ نیگوسیشن کرتی ہوتی ہے سر. گورنمنٹ جو ہے وہ جو سٹنگ گورنمنٹ ہوتی ہے صحیح ہے غلط ہے میں تو ڈبیٹ میں نہیں جا رہا ہوں. ان کو چاہیے تھا, ایشو کیا تھا, الیکشن. سپریم کورٹ کہہ رہی ہے الیکشن کرا دو, نہیں کرانے, یہی ایشو ہے نا. اچھا آپ میں ہم سارے یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں, ٹیل می ون تھنگ, کیا الیکشنز کانسٹیٹیوشن کے تحت نہیں ہے؟ کانسٹیٹیوشن بھی بریک کر دیں, ماریں بھی لوگوں کو, اندر بھی ڈال دیں, اس کے بعد ان کے لیڈروں کو بھی منع کر دیں, اور پھر آپ یہ ایکسپیکٹ کریں کہ یار دودھ کی نہریں. لیکن اب اسٹریٹجی کیا ہے احتشام صاحب, کیا ہوگی پاکستان تحریک انصاف کی؟ لیکن افسوس کے ساتھ کہنا بھی آ پڑے گا گیا. جی پلیز. علی صاحب کچھ چیزیں جو ہے نا وہ کنوینئنٹلی اگنور کر رہے ہیں. دیکھیں آپ پارٹی کے بہت بڑے لیڈر ہیں, آپ کی فالوئنگ بہت زیادہ ہے. آج بھی میں کہتا ہوں کہ الیکشن اگر ہوں, اب تو خیر آج کے بعد کچھ نہیں کہا جا سکتا, کل تک تو یہ تھا کہ جی الیکشن ہوں گے تو آپ جیتیں گے, ہو سکتا ہے جیت بھی جائیں. لیکن سوال یہ نہیں ہے سونیا, سوال یہ ہے کہ جی یہ جو کام آج بتا رہے ہیں یہ پاکستان کی تاریخ میں کئی لوگوں نے بھی کیا ہوگا پہلے. پی ایم ایل این کی قیادت کی طرف سے بھی کچھ اس طرح کی مزاحمت ہوئی ہوگی, پیپلز پارٹی کے زمانے میں ہوا ہوگا. لیکن دیکھیں جس طریقے سے قانون کو اپنے ہاتھ میں لیا گیا, گلاؤ جراؤ کیا گیا, اور پھر لوگ توقع کر رہے تھے. ہم تو میڈیا کے لوگ ہیں, سارا دن پھرتے ہیں آگے پیچھے, لوگ کہتے ہیں کوئی ایک آدمی کہہ دیتا کہ یہ کام مت کریں. آپ کو اندازہ نہیں ہے جہاں جہاں لوگ کل گئے ہیں کتنی تکلیف ہوئی. میں پنڈی رہتا ہوں, میں اسلام آباد میں کل رہا ہوں, اب مجھے بتائیں کتنا مشکل ہوا. اس طرح بے شمار لوگ ہیں جن کو بڑی تکلیف ہوئی ہے. لیکن احتجاج ایک دن کی تکلیف کے بعد آج ایک بیان سونیا آ جاتا, کسی طرف سے ایک بیان آ جاتا. ایک میں کہتا ہوں علی بھائی یہ کہہ دیتے نا, مجھے ظاہر ہے ان کا عمران خان صاحب کے ساتھ بڑا تعلق ہے, ان کے وکیل ہیں, یہ کہہ دیتے کہ میں وکیل کی حیثیت سے مجھے پیغام آیا ان کی طرف سے کام مت کریں. سونیا یہ کام رک جاتا. اب وہ ان اناؤنس لوگ ڈکلیئر طریقے سے نا لوگ کہتے ہیں کہ یار ٹھیک ہے یہ نہیں کہا گیا کرتے ہیں. احتجاج کے حوالے سے احتشام صاحب کہتے رہے ہیں, شاہ محمود قریشی صاحب مختلف بیانات میں کہ پرامن احتجاج ہو. فواد چودھری صاحب بھی کہتے رہے ہیں کہ توڑ پھوڑ جلاؤ گھراؤ میں ملوث افراد سے کوئی تعلق نہیں ہمارا. اور مزداری کی بات ہے سونیا کہ اس سے پہلے انہوں نے کبھی کچھ نہیں کیا. جب یہ کہتے تھے نا پی ٹی آئی والے کہ گملہ نہیں ٹوٹا تو واقعی نہیں ٹوٹا تھا, لیکن بتایا کہ آج پھر کیوں ہوا, واٹ وینٹ رانگ. یہ اتنا غصہ, لیکن جو آڈیوز آ گئی ہیں نا احتشام صاحب, اس نے تو سارا کٹا چٹھا کھول دیا ہے کہ کس کی ایما پر کیا ہوا, اور جس کے بعد ظاہر ایک بیان بھی سامنے آیا آئی ایس پی آر کی طرف سے. میں آپ کی طرف آؤں گی علی بخاری صاحب, لیکن ایک مختصر بریک کے لیے کہا جا رہا ہے ناظرین لیتے ہیں, اسٹے ود اس. بریک کے بعد خوش آمدید. علی بخاری صاحب, ایک تو سپریم کورٹ میں چیلنج تو ہو گئی آج عمران خان صاحب کی گرفتاری, دوسرا توشہ خانہ کیس میں بھی عمران خان صاحب پر فرد جرم عائد ہو گئی ہے. کیا لیگل آپشنز ہیں آپ لوگوں کے پاس؟ تو آپ نے بائیکاٹ کر دیا تھا فوری طور پہ جب انہوں نے فرد جرم پڑھنا شروع کی, تو آپ جو اطلاعات آ رہی تھی کہ آپ کا انہوں نے بائیکاٹ کر کے آپ لوگ باہر آ گئے تھے, آپ نے کہا ان کو تبدیل کیا جائے, ہمیں یہ ایکسیپٹ نہیں کرتے ہم اس جج کو, یہ ایسی بات ہوئی تھی؟ اس میں بائیکاٹ ورڈ صحیح نہیں ہے. اچھا, کیونکہ اس کے اندر ایشو یہ تھا کہ جج صاحب کو ہم نے آبجیکشنز ریکارڈ کروائے, جو ہمارا لیگل رائٹ تھا. وہ سنائیں جو خواجہ عارف صاحب نے وہاں پہ جو باتیں کی وہ کیا تھی؟ جی میں یہ عرض کروں. جی پہلی بات تو یہ کہ انہوں نے کہا جناب آپ جمعے والے دن پہلے دن آئے, آپ سے پہلے آپ کے پریڈیسیسر تھے یہاں پر, ذرا ریکارڈ سارا دیکھ لیں, اور اس کے بعد یہ ہے کہ آپ کی باقی کاز اسٹوری ہے. اس میں کیا خاص بات ہے, جمعے کو آپ نے چھٹی کے بعد, جمعے کے بعد چھٹی ہوتی ہے کورٹس میں, چھٹی کے بعد آپ نے اس کو کیا اور چھٹی کے بعد فیصلہ سنا دیا 2 گھنٹے آرگومنٹس کر کے. واٹ از ان دا ہری, وہ جو آن دا ادر سائڈ عدالت تھانے میں لگائی وہ کیا تھا؟ گیلانی صاحب کے بیٹے کو تو ابھی تک آپ نے فرد جرم کی تو 2 سال گزر کے نہیں آئے, تو دیر سم تھنگ ان اٹ. سیکنڈ چیز خواجہ حارث صاحب نے کہی کہ دیکھیں ایکچولی جج صاحب آپ سے ریکویسٹ یہ ہے کہ آپ کے اس ایٹیٹیوڈ نے, اور 4-5 باتیں آپ نے ایسے کہیں اوپن کورٹ میں ادھر پچھلی تاریخ پہ, کہ وی ڈو رسپیکٹ دا کورٹس بٹ وی ڈونٹ ہیو دا فیتھ آن یو. تو اس کے لیے ہم ایپلیکیشن موو کر رہے ہیں. تو فار دا سیک آف جسٹس اس کے اندر یہ بات ہر جگہ ہوتی ہے, آپ کو بھی پتہ ہے, اتنا عرصہ ہو گیا آپ کو بھی 20 سال ججی میں, ہمیں بھی اتنا عرصہ ہو گیا کہ جب ایسی چیز آ جائے تو جج صاحب انتظار کر لیتے ہیں کہ جو ٹرانسفر اپلیکیشنز ہیں وہ ڈیسائیڈ ہو جائیں. اگر وہ ڈیسائیڈ ہو جاتی ہیں آپ کو واپس بھیج دیتے ہیں تو فائن, اپنی تو کسی اور کے پاس چلے جائیں گے, کیونکہ فیئر فری جسٹس کا اور وہ ہمارا کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے. تیسرا آبجیکشن انہوں نے یہ لیا کہ حضور انور آپ یہاں پر بیٹھ گئے آ کے, اور ہم 4-4 گھنٹے باہر کھڑے رہے ہیں, اور ہمارے آنے سے پہلے یہاں شاہ نواز رانجھا صاحب بھی بیٹھے ہیں, یہاں تارڑ صاحب بھی بیٹھے ہیں, نہ وہ گواہ ہیں, نہ وہ آئی وٹنس ہیں, نہ وہ اسٹار وٹنس ہیں, نہ ہی وہ یہاں پہ کمپلیننٹ ہیں, اور ہمارے لوگ تو باہر سڑکوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں.
انہوں نے ان کو نکال دیا جج صاحب نے. چوتھی چیز خواجہ صاحب نے وہاں پر کہی کہ میرے آرگومنٹس ہیں یہ جو بھی آرگومنٹس ہوئے اس کے اندر کہ آپ کے جو یہ ہمارے کیس چل رہا ہے یہ کیس ہم نے ہائی کورٹ میں اسلام آباد ہائی کورٹ میں آپ کے پریویس آرڈرز چیلنج کیے ہیں. ٹھیک ہے, وہ چیلنج کیے ہیں, یہ اس کے ڈائری نمبرز ہیں اور ہم بائی میٹرک مینڈیٹری ریکوائرمنٹ ہے ہائی کورٹ کے لیے پٹیشن دائر کرنے کی, یہ اس کے ڈائری نمبرز ہیں, میں تینوں کاپیز آپ کو دے رہا ہوں. اب وہ وہاں پر فکس ہونی ہے, ڈائری نمبر لگ گیا تو اٹھا لیا انہوں نے وہاں سے, اور یہ بھی کہا صبح کہ لگ جو جائے گی. پریمیسز آپ نے تبدیل کیے بغیر ہمیں بتائے ہوئے عدالت کے. ہم صبح ایک جگہ گئے دوسری جگہ گئے 4 گھنٹے ہم باہر کھڑے رہے, ہمارے موبائل لے لیے, ہمیں آپ نے آنا نہیں دیا, یہ ساری چیزیں ہیں. اور اب وہ آپ کی کیونکہ ہائی کورٹ ہے, آپ کے ہائی کورٹ میں ہماری پٹیشنز پڑی ہیں, ان کی پینڈنسی کے اندر آپ کیسے چارج فریم کر سکتے ہیں؟ ہم نے آپ کے آرڈر کو چیلنج کیا ہوا, ہم نے آپ کو چیلنج کیا ہوا. صحیح, ٹھیک ہے. یہ چیزیں جب 4-5 کوسچنز ریز ہوئے اس کے بعد وہ جب جج صاحب نے کہا اوکے جی فائن میں چارج شیٹ فریم کر رہا ہوں, میں کہا آپ چارج شیٹ کیسے فرد جرم کیسے لگا سکتے ہیں جج صاحب؟ آپ نہیں لگا سکتے, آپ واک آؤٹ کر آپ گئے. لیگلی نہیں لگا سکتے. انہوں نے کہا اچھا میں لگاؤں گا, انہوں نے کہا اچھا فائن. اس چیز پہ کوئی واک آؤٹ نہیں ہوا, نہ ہی بیک آؤٹ ہوا. اس کے بعد انہوں نے کہا اچھا ٹھیک ہے آپ مائی باپ ہیں جو مرضی کر لیں, ہم روک نہیں سکتے, آپ سائے میں بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پر, لیکن میرے آبجیکشن پارٹ آف ریکارڈ بنا دیں. انہوں نے کہا میں نہیں بناؤں گا یہ کہ میں نے کورٹ جو ہے وہ میرے یہاں پر شفٹ ہوئی اور میں نے آپ کو لیٹر نہیں دیا یا یہ نہیں کیا. انہوں نے کہا آبجیکشن بھی ریکارڈ نہیں کرتے ہیں, ہمارا آرگومنٹس بھی ریکارڈ نہیں کرتے ہیں, ڈیسائیڈ بھی نہیں کرتے ہیں, پھر ہم یہاں کیوں بیٹھے ہیں؟ لیکن فائنلی فرد جرم احتشام صاحب عائد ہو گئی. اب احتشام صاحب گرفتاری فرد بھی ہو جرم میں گئی. میں ایک چیز آپ کو کلیئر کر دوں, انگوٹھے خان صاحب کے نہیں لگے, سائن نہیں ہوئے, جب تک تھم امپریشن نہیں ہوتے ہیں اور سائن نہیں ہوتے ہیں, اور یہ ساری چیزیں آن ریکارڈ آئیں گی کیونکہ اس کے آرڈر جو ابھی ہوا ہے یہ بھی چیلنج ہوگا صبح انشاءاللہ ہائی کورٹ میں, کیونکہ ہمیں تو کاپی نہیں ملی, کورٹ ادھر ہے, اس کا سٹاف ادھر بیٹھا ہے, کاپی ہمیں کچہری میں اپلائی کرنی پڑتی ہے. سو دس از اٹس اے myth in fact وہاں. ٹھیک ہے, احتشام صاحب گرفتاری بھی ہو گئی, فرد جرم بھی عائد ہو گئی, نااہلی بھی آپ کو لگتا ہے کہ قریب ہے؟ سونیا جو سننے میں آ رہی ہیں باتیں, اور جو آج کل کے واقعے کے بعد تو بہت سارے لوگ یہ بات کر بھی رہے ہیں کہ جی یہ پارٹی کے اوپر بھی پابندی لگ جائے گی, اس کو دہشت گرد پارٹی بھی قرار دیا جا سکتا ہے یا ملک دشمن پارٹی قرار دیا جا سکتا ہے. لیکن اس طرح کے ثبوت اکٹھے کیا جائیں گے, سب چیزیں ہوں گی. کوئی چیز سونیا ایسی نہیں ہے کہ جو ہم کہیں کہ جی کوئی انہونی ہو جائے گی اور نہیں ہو سکتی. لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی الٹیمیٹلی ہو سکتا ہے اگلوں کا پلان ہو, انہوں نے ٹریپ کیا ہو ان کو کہ آئیں اسی ٹریپ میں, تو ہم اس طرح کرتے ہیں پی ٹی آئی کو. باقی اب آگے چل کے تو بہت ساری چیزیں سامنے آئیں گی سونیا, کہ یہ ایک واقعہ تو نہیں ہے نا, چھوٹا سا واقعہ نہیں ہے, بہت بڑا واقعہ ہے. اب بس رہ گیا سوال کہ جی ان کو جس طرح علی بتا رہے ہیں کہ عدالتوں سے جو ریلیف ملنا ملے گا, مطلب اللہ کا شکر ہے, ہم یہ کہیں گے ہماری اعلیٰ عدالتیں آج بھی وہ امپارٹ کر رہی ہیں جسٹس کو, ہم یہ نہیں کہہ سکتے. ہاں یہ بڑے افسوس کی بات ہے, دکھ کی بات ہے کہ آج ان کے حق میں فیصلہ آئے گا تو یہ کہیں گے جی ٹھیک ہے عدالتیں ٹھیک ہے, کل نہیں آئے گا یہ کہیں گے نہیں ٹھیک ہوا جیسا ماضی بتا رہا ہے. اسی طرح پی ڈی ایم اور پی ایم ایل کی جماعتیں. ہاں اب یہ ہے کہ جو اصل بات یہ ہے کہ جو گرفتاری کو چیلنج کیا گیا, اور آپ نے دیکھا کہ آج پی ٹی آئی نے سپریم کورٹ میں باقاعدہ طور پہ چلے گئے وہاں پہ. اب وہ اس کی تاریخ ہیئرنگ بھی میرا خیال ہے دے دی گئی ہے, 2-4 دن کے بعد اس کی بھی ہیئرنگ ہوگی. اب دیکھنا یہی ہے کہ ایک تو میں ایکسپیکٹ کر رہا تھا کہ فوری طور پہ علی اس کی کوئی ڈیٹ پیٹ آ جائے گی, لیکن اس میں غالباً 4 دن کا فرق ہے دینے کا. تو اس کا مطلب ہے کہ 4 دن تو ویسے ہی گزر جائیں گے, اور 4 دن اور شامل کریں تو 8 دن ریمانڈ پہ ہیں, جسمانی ریمانڈ لیا جائے گا. اب عام طور پہ کہا جاتا ہے, فواد چوہدری تو کہتے ہیں پہلے بھی ان پہ تشدد کیا میرے لیڈر پہ, بعد میں بھی کریں گے. غلط ہے, صحیح ہم نہیں جاتے, لیکن یہ بات ہے کہ ریمانڈ دینے کا بڑا واضح طور پہ مطلب یہ ہے کہ جی پھر پولیس کا طریقہ واردات ہی کیا ہوتا ہے, وہ تو پھر یہی کر رہے ہوتے ہیں, مار پیٹ کر کے جھوٹے سچے سب کام کروا رہے ہوتے ہیں. اس کا سیاسی طور پہ تو شاید پی ڈی ایم کو نقصان ہو. پی ٹی ایم پہ پریشر کتنا ہے احتشام صاحب اس سب کا, جو کچھ ہوا کل سے ابھی؟ دیکھیں آج ان کے لیے سائی آف ریلیف ہے سونیا. آج آپ دیکھ لیں کہ سب جگہوں پہ وہ بڑے ٹون ہو کے بیٹھے ہوئے ہیں. انہوں نے کہا کہ جو کام ہم نہیں کر سکے پی ٹی آئی نے کر دکھایا. کاش یہ سب کچھ نہ ہوتا سونیا. آج جس جگہ چلے جائیں پی ٹی آئی اس کے آپ اپنا کل ہی کا واقعہ بتائیں نا, آپ وہاں گئی ہیں, آپ کو جس طرح روکا گیا آنے سے, اور آپ ایک قسم کا یکجہتی کا اظہار ہی کر رہی تھی ان کے ساتھ, لیکن اس کے باوجود آپ کو انہوں نے جانے دیا, رپورٹ کر رہی تھی جو بھی کر رہی تھی. لیکن بہرحال اس طرح بے شمار لوگ ہیں سونیا جو ایک نرم گوشہ رکھتے ہیں, جو سپورٹ رکھتے ہیں, جو ووٹ دینے کے لیے بھی تیار ہیں. لیکن آپ ان کے پاس جائیں, ان کی باتیں سنیں, تو انہوں نے بڑے افسوس کا اظہار کیا. انہوں نے کہا کہ یہ ملک انارکی کی طرف لے جائے گا, انارکی کی طرف لے جائے گا. آگے ہی آپ دیکھ لیں انسٹیبلٹی پولیٹیکلی کتنی ہے, غیر یقینی کی صورتحال ہے, زمین بوست اکانومی ہو چکی ہے, چھکولے کھا رہی ہے. اس سارے معاملے میں نقصان باہر کی دنیا کو تو فائدہ ہوا, ہمیں جو اندر سے نقصان ہوا میرا خیال ہے بہت وقت لگے گا ٹھیک ہوتے ہوئے. سونیا ایک ہی چیز رہ گئی کہ آج بھی ہمارے ادارے بیٹھ جائیں, سیاسی جماعتیں بیٹھ جائیں اور اس کو ریٹریو کریں, اس معاملے کو آگے نہ جانے دیں. آئیڈیلی تو یہ علی بھائی کہ یہ لیڈرشپ کی طرف سے ایک پیغام آئے کہ یہ
गलाओ जलाओ ला मत करें। ताल्लुकी का इजहार कर दें करें, एहतशाम साहब, मेरा कुछ ख्याल है बचत हो उसका- सकती है अभी नहीं, भी। उसमें देखें ना, जाहिर सी बात है जो नुकसान हुआ है वो कम तो हो सका है, आंदा तो नुकसान नहीं होगा, लेकिन जो कहा गया कि जी तहरीक चलती रहेगी और लोगों को कह दिया गया जी कि जब तक इमरान खान साहब बाहर नहीं आते ये काम करते हैं। Exactly. पिछले दिनों आपने देखा 2-2.5 महीने पहले ये हुआ था, हाँ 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 अब पूरे के पूरे एक हफ्ता 10 दिन पूरे लोग ख्वार हुए, इस्लामाबाद Exactly. पिंडी आना पुरअमन बंद हो एहतजाज गया, एहतशाम बैठे साहब होते हक है, बड़ी पुरअमन वोट करें, बंद कर लेकिन दिया इस गया तरह था, से- आपने हाँ, देखा उसके बाद exactly. उसको खत्म किया गया। हाँ, ठीक है। देखिए ऐसे काम नहीं करने चाहिए सोनिया जिससे आम आदमी की तकलीफ बढ़े। बढ़े, जब आप देख लें कल कोई एयरपोर्ट नहीं जा सका, कोई हॉस्पिटल नहीं जा सका, कोई दफ्तरों में नहीं लोग गए, पिंडी से लोग इस्लामाबाद से पिंडी घर नहीं जा सके, इसका बहुत नेगेटिव असर पड़ता है। लोग सपोर्टर भी कहते हैं कि यार ये नहीं होना आपको पुरअमन एहतजाज का करें, हक है, बिल्कुल, सियासी सब हक कहते है, हैं, हाँ। जमहूरी हक है, लेकिन आपको ज़्यादा अफसोस होता है सुनिए कि इनकी पार्टी के लोगों ने पहले काम नहीं किया। 25 मई को हुआ तो चलें, कहीं थोड़ा इधर से हुआ, थोड़ा सा उधर, ये तो बिल्कुल जिसको कहते हैं यकतरफा तौर पे सारा कुछ पीटीआई ने जो कल किया, इससे सियासी तौर पे इनको बड़ा नुकसान हुआ, और बहुत ज़्यादा फायदा पीडीएम को और अदारों ठीक को है। होगा। अली बुखारी साहब, आप भी ये समझते हैं कि ये जो कुछ भी किया गया इससे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कानूनी हवाले से, सियासी हवाले से बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ, और दूसरा 14 मई का जो फैसला था वो अभी तक बरकरार है, अब तो ना ही समझें। देखिए 14 मई के फैसले के पीछे तो सब कुछ ये हो रहा है। मेरा तो अपना यही एक नुक्ता नज़र है कि इशू ये है कि हम सब ने बैठ के यहाँ एक जजमेंटल हो गए हमने, और हमने एक जजमेंट दे दी कि जी पीटीआई ने कर दिया। क्या मैं आपसे पूछ सकता हूँ कि जो लोग वहाँ पर थे वो पीटीआई के थे? ये तो पता मैं चल अगर जाएगा। ये कह देता हूँ जी अच्छा उसमें कोई नून के लोग भी थे, पीपल्स पार्टी के भी थे, इस तरह नहीं होता। इशू ये है कि जो चीज़ हुई है वो गलत हुई है, वो गलत हुई है। गॉन आर द डेज। अभी हम आपको सर, बताऊं, अब मेरे से ये- क्वेश्चन हुआ है, आप मैं- जरूर आप कर मेरी सकते- आर्ज़ू- आप मेरी जरूर आर्ज़ करें। मैं सुनें। सिर्फ कह रहा हूँ कि इसको इतनी जल्दी अनर्स कर दिया जाएगा कि आप हैरान होंगे कि लोग पकड़े जाएंगे। इशू ये है सर कि मैं तो चाहता हूँ जी अल्लाह करे ऐसा ही हो, इंसाफ के तकाज़े पूरे हों और बहुत जल्दी हों, और यही एक रूल ऑफ लॉ की बात है, इसी को पूरा किया जाए। इशू ये है कि जो ये हुआ है इसको किसी ने अच्छा तो नहीं कहा मेरे समेत, आप समेत, जिसने भी किया है उनको कॉन्सिक्वेंसेस फेस करने चाहिए, पड़ेंगे। इसमें तो कोई दूसरी बात नहीं है। लेकिन अगर आप कहेंगे लीडरशिप जेल में आ जाए, भाई हमारी पिटिशनें पेंडिंग पड़ी हुई हैं और हमें वकालतनामे के लिए जगह नहीं मिल रही, 8 वकालतनामे के लिए आज हम दर दर फिर रहे हैं वहाँ पर, एंड यू आर सेइंग कि जी एक के आ जाए स्टेटमेंट, दूसरे के आ जाए। ये भाई हमारे पास तो मरीम नवाज नहीं है जो खड़ी होकर तकरीरें कर देती है, जलसे कर देती है, वहाँ पर सिटिंग अदर सर्विस जस्टिस भाई आपको इतना नुकसान नहीं हुआ, आप अगर 2 दिन वहाँ पे ख्वार हो गए माजरत के साथ से कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन मुल्क का जो नुकसान हुआ, मुल्क का जो नुकसान प्रॉपर्टी को, मुल्क के नुकसान, प्राइवेट और सरकारी को नुकसान हुआ, मैं नहीं समझता माजरत के साथ अली भाई आपने जो 2 दिन 3 दिन ख्वार हुए, दैट डजंट मैटर एट ऑल। आप ये मत कहें, इसके आप ना बदले कि आपको तकलीफ हुई है तो ये सारा काम आप ये मत justified है। कहें कि आपकी लीडरशिप जेल के अंदर से कोई जी, कूक कोई लगा बंदा देगी। बयान दे देता, कोई एक लीडरशिप एक बंदे आज का के नाम गिरफ्तार लेता, हुए फिर हैं, मैं कह रहा हूं कि कुरैशी किसने साहब। इनिशिएट किया इसका, इस सारे प्रोटेस्ट में एक लीडर हमारा मौजूद नहीं था, एक पार्टी वर्कर कोई जो बड़ा आपको नामी ग्रामियों मौजूद नहीं था। तो हाउ कम यू से कि जी सारी पीटीआई चली गई, नहीं गई। वो भी नेगेटिव जब पॉइंट मैं है भी कि एक पीटीआई का leaderless वर्कर हूं, government मैं भी पीटीआई के वर्कर हूं, और मैं सामने बैठ के आपको कह रहा हूं मीडिया पे कि जी कंडेमनेबल चीजें हैं, ठीक है, आप ये इस acceptable नहीं देखते है। हैं कि इस पीटीआई संगत के की साथ जो कर रहे हैं ना। ठीक है, leadership ये है, नहीं इफेक्ट वो बढ़ती, इस मैं बड़ा हवाले से क्लियर कह रहा सहमति हूं, बयान मेरा देती है, बड़ा नहीं। क्लियर बात है बहरहाल इसमें। मुख्तसर ब्रेक के लिए कहा जा रहा है, ब्रेक ले वापस आएंगे, कुछ मजीद इश्यूज पर भी बात होगी, स्टे विद अस। ब्रेक के बाद खुश आमदीद। एहतशाम साहब, इमरान खान साहब तो गिरफ्तार हो चुके हैं, अब आपको क्या लगता है कितने तवील अरसे तक वो गिरफ्तार ही रहेंगे? और दूसरा, उनकी गैर मौजूदगी में पार्टी पर गिरफ्त मजबूत रह सकेगी? कौन लीड करेगा? क्या सिनारियो देख रहे हैं आप? देखिए ये बड़ा मुश्किल सवाल है सोनिया। बात बड़ी सिंपल सी है कि इनकी कोई मरूसी पार्टी तो नहीं है, इनके साहबजादे तो मुल्क से बाहर ही हैं, ठीक है, उन्होंने उनको सियासत में नहीं आने दिया, बहुत अच्छी बात है। अब सवाल है कि इतने लोग हैं, आप देख लें माजरत के साथ, जब भी कभी अपहीवल हुआ है सियासी तौर पे तो पार्टी के अंदर इश्यूज़ हुए हैं, तो ये रिपोर्ट होती रही है कि जी 3 वज़ीर-ए-आज़म सामने आ गए हैं, जिसमें आपने देखा कि असद उमर साहब भी इसमें थे, अहमद अजहर का भी नाम आया, शाह महमूद कुरैशी का है ये। फिर उसके बाद चीफ मिनिस्टर के भी आप देख लें, हाल ही में जो MPs के टिकट फाइनलाइज किए हैं, तीनों को टिकट नहीं दिया, किनको फवाद चौधरी को नहीं दिया, उसके बाद अहमद अजहर को नहीं दिया, कुरैशी साहब को नहीं दिया, उन्होंने कहा जी आपकी मरकज़ में ज़रूरत है। देखिए सोनिया, लीडर जो है ना वो एक ही होता है मानिए, लेकिन ये बात डेफिनेटली होती है कि लीडर ग्रूम करता है अपने लोगों को कि भाई मेरी बात जगह को कौन लेगा। ये अनफॉर्चुनेटली ये ग्रूमिंग होती नहीं ये है, डिस्कशन ही नहीं है नहीं शायद होती। PTI देखें में। उसकी हाँ। वजह है कि ये हमारे मौरूसी सियासत है, पीपल्स पार्टी और देख लें, उसी तरह PMLN, 2 बड़ी जमातें, ये तो तीसरी पार्टी अब आई है ना। वो तो हमेशा से यही हुआ कि भाई औलाद के आएगी, उसके बाद आगे औलाद आ जाएगी, अभी तो बख्तावर, उसके बाद कौन कौन से लोग आएंगे, लेकिन पीटीआई में तो ये सिलसिला है ही नहीं था ना। तो उस लिहाज से मुझे लगता है कि अगर ये केसेस आगे जाते हैं और जो इतने वाज़ेह इशारे नहीं मिल रहे कि मेरा ख्याल है उनको कोई बड़े रिलीफ मिलेंगे, और यू नेवर नो कि ये आज 8 दिन का
जिस तरीके से जिस्मानी रिमांड दिया गया उस दौरान क्या होगा, और उसके बाद फिर केस चलेगा तो मामला किधर जाएंगे। तोशा खाना केस पर वाज़ेह तौर पे आज की हेयरिंग से तो हर बंदा इन्फर कर सकता है कि जी वो तो इनखिलाफ जाने का उन्होंने प्लान कर दिया, जिसको इन्होंने जिस अंदाज से एक किस्म का अदम एतमाद का इजहार किया वो दिलावर साहब जो जज हैं। अब देखना ये है कि जी आगे चल के क्या होगा। पहली तो ये सोनिया कि इसको रिट्रीव करें जो कल जो वाक़या हुआ है, ठीक है ना, इसको रोका जाए। दूसरी बात यह है कि जी वैसे तो 6 रुकनी कमेटी बनाई हुई है, शाह महमूद कुरैशी भी उसमें है, मुराद सईद भी हैं, आज़म साहब भी हैं उसमें, और कुछ और लोग भी हैं, लेकिन वो लीड नहीं कर सकते। एक तो है कि अब तो आधे से ज़्यादा लोग गिरफ़्तार हो गए हैं, कुछ अंडरग्राउंड चले गए हैं, कौन लीड करेगा। अगर इसी तरह ही मामला रहा और फिर इस तरह से खुल के बयानात ना आए किसी ना किसी हवाले से, तो मेरा ख्याल आम आदमी तो फिर जिस तरीके से वायलेंट हुआ है, विजिलेंटी मॉब बन चुका है, उसको तो रोकना बड़ा मुश्किल होगा। फौज की तैनाती के बाद सिनेरियो लेकिन ये अब देखें अब इसके बाद क्या होगा। आज शाम से आप देख लें सूरत हाल बदली है इस्लामाबाद में। मैं आप अभी थोड़ी देर पहले मुख्तलिफ जगहों से होके आया हूँ, सब क्लियर है। अफसोसनाक बात है सोनिया, सुनसान हो गया। कल भी देखें स्कूल आज भी बंद थे, अब 12 तारीख तक फिर स्कूल बंद हो गए, हर चीज़ रुक गई है। ब्रिटिश एम्बेसी ने जो A लेवल O लेवल के इम्तहानात हैं वो मुलतवी कर दिए। अमेरिकन ने नेगेटिव ट्रैवल एडवाइजरी जारी कर दिया। अभी एक खातून बता रही थी जिसका जिक्र आ रहा था कि वो एक अच्छी इंपॉर्टेंट पोजीशन पे है, वहाँ अमेरिका की रहने वाली हैं और उनके पास अमेरिकन पासपोर्ट है, पाकिस्तानी है। उनको वो पाकिस्तान आ रही थी, उनको कहा कि पाकिस्तान मत जाएँ, हालात ठीक नहीं है। उन्होंने कहा जी मैं बुनियादी तौर पर तो पाकिस्तानी हूँ, मुझे जाने दें। इसका क्या मतलब है? जब आप नेगेटिव ट्रैवल एडवाइजरी जारी करते हैं, इसका मतलब है कि ये मुल्क जहाँ लॉ एंड ऑर्डर सिक्योरिटी के हवाले से ठीक नहीं है। सुनिए कितना बड़ा मैसेज गलत तरीके से जाता है। जो इन्वेस्टर आना चाहता है, वैसे ही मुश्किल हालात हैं, वैसे इस मुल्क में कोई नहीं आ रहा। तो मेरा ख्याल है ये सारी चीज़ें जो है ना, ये कोई अच्छे शगुन की तरफ हमें नहीं लेके जा रही। मैं तो एक ही बात कहता हूँ कि ये पॉलिटिकल मिलिट्री लीडरशिप बैठे और किसी तरीके से इस मसले का हल करके फौरी तौर पे वापस ले। और जहाँ तक मामलात हैं अदालतों के, अब अच्छा या बुरा है वो हमारा जो निज़ाम हमारे पास है, यहीं से रिलीफ उनको मिलेगा या इसी से ही जो कुछ होगा वो आगे। और अली बुखारी साहब, सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कर दिया, कोई रिलीफ की उम्मीद है आपको? इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तो कहा ये कानूनी गिरफ्तारी है। देखें जी, बिल्कुल मुझे बड़ी उम्मीद है, क्योंकि आपको एक चीज़ मैं बताऊँ, ये जो क्रिमिनल लॉ है ना मैम, ये सारे के सारे जो हैं ये सियासी केसेस में डेवलप हुए। ठीक, चाहे वो ज़हूर अलाई केस हो, मंजूर अलाई केस हो, या शेख का जो 1974 ओमनी बसर में आ जाएँ उन केसेस में, ये सारे की सारे जो पॉलिटिकली मोटिवेटेड FIRs होती हैं। क्रिमिनल लॉ बड़ा अनफॉर्चुनेट है, पाकिस्तान में उस टाइम डेवलप हुआ जब इस तरह के वाक़या, जैसे ये इमरान खान साहब का केस फर्स्ट इंप्रेशन केस है, ठीक है। इससे पहले एक आपका प्रेसिडेंट मिलती है, यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के बेटे साहब को पकड़ा गया, और वो क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू से पकड़ा गया था। इलेक्शन पे बायोमेट्रिक मैंडेटरी रिक्वायरमेंट पे कोर्ट स्टाफ के अंदर बैठे हुए बंदे को तोड़ के उठा लिया। कल तो मेरी आप ही किसी की बेल भी होगी, जिधर मर्जी पुलिस जाए अदालत से उठा के ले जाए, ऐसा नहीं होता। फवाद चौधरी ने ये भी कहा है कि चीफ जस्टिस साहब आमिर फारूक साहब कल आपको भी ऐसे उठा के ले जाएंगे। ऑब्वियसली देखिए ना, आपने कोर्ट के अंदर से बंदा चला जाता, तो कोर्ट एक ऐसा जगह होती है जहाँ पर वो एक काज़ियुल क़यूद की जगह है हमारे अपने मुताबिक। इशू ये है कि अब अगर ये डेवलप नहीं होगा और ये चीज़ अटेन कर जाएगी और फाइनलिटी अटेन कर जाएगी, तो फिर तो कोर्ट प्रेमिसेस में कोई भी उठाया जा सकता है। अब ये जो आप ये चैलेंज करना बहुत ज़रूरी है, और इसके ऊपर लॉ के साथ आपका जो माइंड है वो प्रिवेल करेगा कि यार ये सोशल ईवल बन जाएगा। ये पुलिस जिसको दिल करेगी पकड़ेगी, गिरबान से घसीटती हुई अदालत में से ले जाएगी, ऐसा नहीं होता। कोर्ट्स में अंदर ऐसा नहीं होता। कोर्ट्स ने इंसाफ करना होता है और वहाँ पर बैलेंस रखना होता है। ठीक है, आप बड़े पुरुमीद हैं कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो इस हवाले से आपको रिलीफ दे सकती है। बहरहाल देखना ये है कि आगे सूरत हाल क्या बनती है तहरीक इंसाफ के लिए, इमरान खान साहब के लिए, लीगली या फिर सियासी हवाले से। बहरहाल इसी के साथ ही हमारे प्रोग्राम का वक्त खत्म होता है। बहुत बहुत शुक्रिया अली बुखारी साहब, माहिर कानून, प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद थे। नाज़रीन फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। अगले प्रोग्राम तक इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़।